Assalamu alaikum students. Welcome to the official YouTube channel of Innovative Academy. Dear students, this is the lecture number 2 of class 9 subject English. In this lecture, we will cover the paragraph number 6 onwards for your chapter number 1, the savior of mankind. So let's begin. Okay students, last time हम यहाँ पे थे, हम उस बात को डिस्कस करने लगे थे कि जो आप हज़रत जिब्रील अलैहिस्सलाम जो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पे आयात लेके नाजिल हुए, सूरह इकरा की पहली 5 आयात थी जो कि यहाँ पे मेंशन की हुई हैं कि रीड इन द नेम ऑफ दाय लॉर्ड, पढ़ अपने प्यारे रब के नाम के साथ, हु क्रिएटेड जिसने आपको बनाया, क्रिएटेड मैन फ्रॉम अ क्लॉट ऑफ कंजील ब्लड जिसने इंसान को जमे हुए खून से पैदा किया, रीड पढ़, एंड दाय लॉर्ड इज़ द मोस्ट बाउंटीफुल क्योंकि तुम्हारा रब सबसे ज़्यादा मेहरबान या रहीम है, वो टॉट द यूज़ ऑफ पेन जिसने आपको कलम का इस्तेमाल सिखाया, टॉट मैन और इंसान को वो चीज़ सिखाई विच ही न्यू नॉट जिसके बारे में वो नहीं जानता था। ओके स्टूडेंट्स, अब इसके बाद हुआ ये कि आपके पास जो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ऊपर आयात का नज़ूल था उसका अब आगाज़ हो गया प्रॉपर्ली। द रेवलेशन ऑफ द डिवाइन मैसेज कि अल्लाह ताला का वो मुक़द्दस पैगाम जो कि आप वसल्लम पर नाजिल होता था, विच कंटिन्यूड फॉर द नेक्स्ट 23 years हैड बिगन एंड द रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हैड अराइजन टू प्रोक्लेम द वननेस ऑफ अल्लाह एंड यूनिटी ऑफ मैनकाइंड। अराइजिंग का मतलब है उठ खड़े थे, प्रोक्लेम का मतलब है ऐलान करना, वननेस ऑफ अल्लाह अल्लाह ताला की तौहीद, एंड द यूनिटी ऑफ मैनकाइंड और पूरी इंसानियत को इकट्ठा करना, जो कि हमारे चैप्टर का नाम भी है द सेवियर ऑफ मैनकाइंड। तो हमारा पैगाम इलाही की तरसील जो कि अगले 23 साल तक जारी रही शुरू हो चुकी थी और रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खुदा की वहदानियत और इंसानियत के इत्तेहाद का ऐलान करने के लिए उठ खड़े हुए। हिज मिशन आप वसल्लम का जो मकसद था वॉज टू डिस्ट्रॉय कि वो तबाह बर्बाद कर दें द नेक्सस ऑफ सुपरस्टिशन कि तोहम परस्ती का खात्मा कर दिया जाए, इग्नोरेंस गुमराही का, एंड डिसबिलीफ और ऐसे अकायद जो कि गलत हैं या कि गैर अकायद, एंड सेट अप अ नोबल कंसेप्शन ऑफ लाइफ। नोबल होती है मासूम या पाकीज़ा, कंसेप्शन ऑफ लाइफ ज़िंदगी गुजारने का तरीका, एंड लीड मैनकाइंड और जो इंसानियत है उनको वो टू द लाइट ऑफ फेथ एंड डिवाइन ब्लिस, गुमराही से निकाल के ईमान की रोशनी में ले जाए। तो अब आपकी ये जो पूरी लाइन है इसकी ट्रांसलेशन आपके पास इस तरह से बन जाएगी कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का मकसद तोहम परस्ती, जहालत और कुफर के गुटजोड़ को तबाह करना, ज़िंदगी का एक आला और अफा तसव्वुर कायम करना और नूर ईमान और अल्लाह की खुशनूदी की तरफ इंसानियत की रहनुमाई करना था। ओके स्टूडेंट्स, अब जो आपके अरब के लोग थे अब वो वहाँ पे 4-5 हज़ार साल से रह रहे थे, लेकिन उनका रहन सहन जो था वो इस्लामिक टीचिंग्स के अकॉर्डिंग नहीं था। तो ऑब्वियसली वहाँ पे जो बड़े बड़े सरदार थे उन्होंने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को नाउज़ुबिल्लाह धमकियाँ देना शुरू कर दी। सिंस दिस बिलीफ वॉज थ्रेटनिंग द डोमिनेंस इन द सोसाइटी, द पैगन अरब्स होते हैं जो कि काफिर थे, started to mount pressure on the रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम and his followers। जो भी लोग आप वसल्लम को मानते थे या आपके पैरोकार थे उन्होंने उनके ऊपर दबाव डालना शुरू कर दिया। तो चूँकि यह अकीदा माशरे में उनके गलबे के लिए ख़तरा बन रहा था, इसलिए काफिर अरबों ने रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पैरोकारों पर दबाव डालना शुरू कर दिया। They wanted to renounce their cause and take idol worshipping। अब नाउज़ुबिल्लाह वो लोग क्या चाहते थे कि आप वसल्लम ने जो अल्लाह ताला की वहदानियत का ऐलान किया है उसको रिनाउंस वापस ले लें, एंड टेक आइडल वर्शिपिंग और नाउज़ुबिल्लाह बुतों की पूजा शुरू कर दें। तो उनका मकसद उनका उनका बेसिकली मकसद क्या था कि वो आप वसल्लम को अपने मकसद से हटा दें और उन्हें बुत परस्ती की तरफ ले जाएं। ऑन वन ओकेजन, एक मौके के ऊपर, दे सेंट अ डेलीगेशन टू द रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम काइंड एंड केयरिंग अंकल। तो जब आप वसल्लम को जब उन्होंने डराया और उससे बात नहीं बनी तो डेलीगेशन उन्होंने एक वफ़द भेजा आप वसल्लम के चचा के पास, अबू जिनका नाम हमारे पास अबू तालिब। तो एक मौका पर उन्होंने रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मेहरबान और शफीक चचा अबू तालिब की तरफ एक वफ़द भेजा। They told him to restrain the Rasul sallallahu alaihi wasallam from preaching Allah Almighty's message और face their enmity। प्रीचिंग का मतलब होता है पढ़ाना या समझाना, अल्लाह अलमाइटीज़ मैसेज अल्लाह ताला का पैगाम, रिस्ट्रेन का मतलब है ख़ुद को रोक लें, और फेस देयर एनमिटी वरना उनकी दुश्मनी का सामना करना पड़ेगा। तो उन्होंने आपसे कहा कि वो रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अल्लाह ताला के पैगाम की तबलीग से रोकें,
یا ان کی دشمنی کا سامنا کرے. فائنڈنگ ہمسیلف ان اے ڈیلیما. ڈیلیما ہوتا ہے کسی بھی مشکل کے اندر پھنس جانا. ہی سینٹ فار ہز نیفیو, تو انہوں نے اپنے بھتیجے کو بلایا اینڈ ایکسپلین ٹو ہیم دا سچویشن, اور ان کو سارا معاملہ سنا دیا. تو ایسی مشکل صورتحال میں آپ نے اپنے بھتیجے کو بلاوا بھیجا اور ان صلی اللہ علیہ وسلم سے پورے صورتحال بیان کر دیا, وضاحت کر دی. تو رسول اکرم رسپونڈیڈ ود دیس میموریبل ورڈس, تو رسول اکرم نے ان یادگار الفاظ میں ان کا جواب دیا. مائی ڈیئر انکل, میرے پیارے چچا جان, اف دے پٹ دا سن ان مائی رائٹ ہینڈ اینڈ دا مون ان مائی لیفٹ, کہ اگر میرے یہ دائیں ہاتھ پہ سورج اور بائیں ہاتھ پہ چاند رکھ دیں, ایون دین تب بھی, آئی شیل ناٹ ابینڈن, میں نہیں چھوڑوں گا, دا پروکلمیشن, اعلان کرنا, آف دا وننس آف اللہ, توحید کا یا اللہ تعالیٰ کی وحدانیت کا, آئی شیل سیٹ اپ دا ٹرو فیتھ, میں اس دنیا پہ سچا جو ایمان ہے اس کو لے کے آؤں گا, اور پیرش ان دس اٹیمپٹ, یا نعوذ باللہ اس کی کوشش میں فنا ہو جاؤں گا. تو آپ سے نے کیا فرمایا کہ میرے پیارے چچا, اگر وہ میرے دائیں ہاتھ پر سورج اور بائیں ہاتھ پر چاند بھی رکھ دیں تو میں اللہ تعالیٰ کی وحدانیت کی تبلیغ نہیں چھوڑوں گا, میں روئے زمین پر سچا عقیدہ قائم کروں گا یا اس کی کوشش میں فنا ہو جاؤں گا. علیہ وسلم جو تھے وہ اینڈ دا رسول صلی اللہ علیہ وسلم ڈیڈ گو دا وے اللہ المائٹی ہیڈ چوزن فار ہم, تو آپ اس راستے پر چل دیے جو کہ اللہ تعالیٰ نے آپ کے لیے انتخاب کیا تھا. امبیوڈ کا مطلب ہے بھرے ہوئے, ود ڈیوائن گائیڈنس, مقدس رہنمائی, اینڈ فرم ریزالو فار, پکا ارادہ. دا رسول صلی اللہ علیہ وسلم انکاؤنٹرڈ, آپ نے سامنا کیا, آل دا چیلنجز, تمام مشکلات کا, ود گریس اینڈ ڈگنیٹی. تو رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے وہی راستہ اختیار کیا جن کا انتخاب اللہ نے انسانیت کے لیے کیا تھا. ہدایت الہی اور پختہ ایمان سے سرشار رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے شان اور وقار کے ساتھ ود گریس اینڈ ڈگنیٹی مشکلات کا سامنا کیا. ان نو ٹائم, تو بہت سے کم وقت کے اندر, ہی ایلیویٹڈ مین, انہوں نے انسانیت کو اٹھایا, ٹو دا ہائیسٹ پاسبل لیول ان بوتھ اسپرچول اینڈ ورلڈلی ڈومینس, دنیاوی بھی طور پر بھی اور اللہ تعالیٰ سے قربت کے طور پہ بھی. تو بہت کم وقت میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے انسان کو روحانی اور دنیاوی دونوں میدانوں میں انتہائی ممکنہ سطح تک سربلند کر دیا. ہی واز آلسو آپ صلی اللہ علیہ وسلم جو تھے وہ ڈرائیونگ فورس بہائنڈ دا عرب کانکویسٹ, تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم جو تھے وہ عرب فتوحات کے پیچھے متحرک طاقت بھی تھے. وچ ہیو کریٹڈ این ایور لاسٹنگ, ایور لاسٹنگ کا مطلب ہوتا ہے ہمیشہ رہنے والا, ایور لاسٹنگ امپریشن آن دا ہیومن ہسٹری, اور جس کا اثر آپ کو, اس کا اثر بیسیکلی کیسا تھا, جو کہ تابد رہنے والا تھا, تو جنہوں نے انسانی تاریخ پر دائمی نقوش چھوڑے. اوکے اسٹوڈینٹس, تو یہ ہمارا سیکنڈ لیکچر تھا. جو ہمارا چیپٹر ہے اس کو میں تھرڈ لیکچر کے اندر وائنڈ اپ کروں گا. تھینک یو سو مچ فار جوائننگ می ان دس لیکچر. لیکچر نوٹس لنک از مینشنڈ ان دا ڈسکرپشن فار یو. For any further query, you can call us, email us, message us on Facebook or Instagram. All of these links are mentioned in the description. I hope to see you guys in the next video. Allah Hafiz.